नवीद मलिक ने लिखा था, तू परिंदों की चूंचों पे उगती हुई नगमगी, तू दरख्तों की छांव में पलती हुई सादगी, तू बहारों के दामन में बिखरी हुई बेखुदी, तू सुलगते सवालों के बातन में बहकी हुई आरजू, तू है मासूम बच्चे की आंखों में हैरत का दाग। कौन समझे तुझे? तीरगी, रोशनी, जिंदगी, बेबसी, आदमी और एक कामनी, कौन तेरी ज़बां से हुआ आशना? कौन समझा तुझे? पानियों की लड़ाई में मौजों ने तेरी कोई बात मानी है क्या? सरहदों पे भड़कती हुई आग ने तेरे कदमों पे बोसा दिया है कभी? शायरी आ जरा देख ले, मेरे पहलू में बरगद के पाले हुए वसवसे, अपने माथे से चुपकी लकीरें मिटा और बता, इस तारों से बरगद की शाखें भी कटती हैं क्या? शायरी, तुझसे तो कामनी का कोई एक जज्बा भी महका नहीं, तुझसे दुनिया में क्या इनकलाब आएगा? शायरी, देख मेरे सरहाने, तमन्नाएं कितनी है जिंजीर पा, कितने ख्वाबों के टूटे हुए पर हैं बिखरे हुए, आके मिल कर अजल के किसी गोशाए नम में जाने को रखते सफर बांध लें। कौन समझा तुझे? कौन समझे तुझे? दिल पे हाथ रख के बताएं कि ये हुक्मरां आपको कभी समझे हैं क्या? नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, दिल पे हाथ रख के बताएं कि आपके बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में क्या ये हुक्मरां सोच रहे हैं। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां आपके लिए बेहतरी के इकदामात क्या कर रहे हैं। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां आपके शिकम की आग बुझाने के लिए रोटी सस्ती करने के इकदामात कर रहे हैं क्या। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां माहाना आमदन से आपकी पूरी पड़ रही है पे परेशान है कि नहीं है। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां आपकी बेटियों की शादियां सोने की कीमतों में इजाफे के बायस रुकी होने पे फिक्रमंद हो सकते हैं। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां आपके बच्चों के पढ़े लिखे होने के बावजूद नौकरी ना मिलने और अगर मिल भी जाए तो मजदूर की उजरत से कम मिलने पर क्या परेशान होंगे। दिल पे हाथ रखें और बताएं कि ये हुक्मरां आपके खैरखा दिखाई देते हैं कि नहीं। ये वो लोग हैं जो अपनी कारकर्दगी बताने के बजाय दूसरों की खामियां बताकर इलेक्शन लड़ने वाले हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी कोताहियों को किस्मत और आलमी मंडी का खेल और दूसरों के उन्हीं इकदामात को उसकी नाहली बताकर वोट मांगने वाले हैं। ये वो लोग हैं जो दुश्मन की गलती का इंतजार करके अपनी सियासत चमकाने वाले हैं। हम मां के पेट से किसी मौलाना जरदार शरीफ नियाजी के नाम लेवा नहीं होते। हम तो पेट की भूख मिटाने, अपनी औलाद के मुस्तकबिल को संवारने, अपने हाल को अपने माजी से बेहतर बनाने की तगोदों में आपके झंडे उठाने, आपके नारे लगाने, आपके दुश्मनों को गिराने और आपको माथे का झूमर बनाने और अपनी जवानी गंवाने में जिंदगी को उजाड़ देते हैं। बदले में झूठे और खोखले नारे, वादे और दावे के लिए आप फिर से चले आते हैं। हमें बताइए कि दहाइयों से क्या बेहतरी के आसार नुमाया किए आपने। हमारा हाल तो यह है कि WFP और FAO की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में खुराक का अदम तहफ़्फ़ुज़ खतरनाक हद तक पहुंच चुका है, जिससे पाकिस्तान भर में लाखों अफराद और खानदानों के मुतासर होने का खदशा है। इस पर PMA ने कहा है कि ग़िज़ाई किल्लत, अवाम की सेहत और बहबूद पर संगीन मनफी नताइज मुरत्तब हो सकते हैं। नाकामी ग़िज़ा से दिमागी नशोनुमा में खलल पड़ता है, जिसके असरात पूरी जिंदगी भी रूनमा हो सकते हैं। WFP और FAO की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में खुराक का अदम तहफ़्फ़ुज़ खतरनाक हद तक जा पहुंचा है, जिससे पाकिस्तान भर में लाखों अफराद मुतासर होंगे। ग़िज़ाई किल्लत जो है ये पाकिस्तान में इस हद तक मुतासर हो सकती है कि अगर ये पैदा हुई और पैदा होने पर संगीन असरात नुमाया हुए तो पूरी जिंदगी हमें इसी पर रोना पड़ सकता है। PMA ने इस ज़िमन में हुकूमत से फौरी कार्रवाई का मुतालिबा किया। FAO और WFP की रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान शदीद ग़िज़ाई किल्लत के तहत दुनिया भर में 9वें नंबर पर मौजूद है। 3 सूबों की कम अज कम 86 लाख आबादी शदीद ग़िज़ाई किल्लत की शिकार है। रिपोर्ट के मुताबिक अगर पाकिस्तान का मौशी बहरान कम हो जाए तो कुछ बेहतर नताइज सामने आ सकते हैं। इस ज़िमन में 2022 के सैलाब को भी शामिल किया गया, जिसकी बदौलत लाखों अफराद अपने घर और खुराक से महरूम हुए और अब भूख, इफलास और बीमारियों के शिकार हो चुके हैं। हुकूमत, गैर सरकारी तंजीमें, सिविल सोसाइटी, मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स पर जोर दिया जाता है कि वो सब मिलकर इस अहम मसले से निमटने के लिए जामे हिकमत अमली पर अमल दरामद करें।
اس میں زرعی پیداوار میں اضافہ، ذخیرہ اندوزی اور تقسیم کے نظام کو بڑھانا، جدید کاشتکاری کے طریقوں کو فروغ دینا اور غربا کو مدد فراہم کرنے کے لیے سماجی تحفظ کے جال کو مضبوط کرنے جیسے اقدامات شامل ہیں۔ پی ایم اے نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی کہا ہے کہ پی ایم اے طبی سہولیات اور غذائیت سے متعلق آگہی کے لیے صحت کے نظام کی ترقی اور مضبوطی کے لیے سرمایہ کاری میں اضافے کا مطالبہ کرتی ہے۔ پاکستان میں غذائی عدم تحفظ کے کثیر جہتی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے وسائل اور مہارت کو متحرک کرنے کے لیے مؤثر پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ قائم کی جانی چاہیے۔ تو اسی تناظر میں عوامی آگہی اور شعور کو بڑھانے کی بھی ضرورت ہے، عوام کو بتانے کی ضرورت ہے، یہ محکمہ جات کو بتانے کی ضرورت ہے، حکومت کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کو قومی ایجنڈے کے طور پہ اختیار کیا جائے اور وسائل کا استعمال کیا جائے۔ اس ضمن میں جو بھی پالیسی اور پروگرام ہیں انہیں فوری طور پہ نافذ کیا جائے۔ اب حکومت کیا کرے گی؟ حکومت انتظام کرے گی خوراک کا۔ الیکشن کا ماحول ہے، بریانی اور قورمے کا اپنے کیمپس میں اہتمام کیا جائے گا، 500 اور 1000 کے راشن کے بدلے ووٹ مانگا جائے گا اور کہا جائے گا کہ جی بھر کے کھا پی لو، پھر جانے سال بھر شکم کی آگ بجھ سکے یا نہ بجھ سکے۔ پاکستان کے سیاسی و معاشی بحران ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ ماہرین یہ رائے رکھتے ہیں کہ سیاسی اتل پھتل شاید براہ راست معاشی بحران کا سبب نہ بنی ہو، لیکن یہ اس میں اضافے کا باعث ضرور بنی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں گزشتہ سال اپریل میں چیئرمین پی ٹی آئی کے اقتدار سے ہٹائے جانے کے وقت جی ڈی پی 6% تھی، جبکہ رواں مالی سال میں ملک کی جی ڈی پی کی شرح نمو 0.6% تک آنے کی توقع ہے۔ گزشتہ سال کے تباہ کن سیلاب، ادائیگیوں کے بحران اور سیاسی ہلچل نے صورتحال کو مزید سنگین بنایا۔ سال 2019 میں پاکستان نے آئی ایم ایف سے $6.5 ارب کا بیل آؤٹ پیکج حاصل کرنے کے لیے ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے، اور پاکستان اس معاہدے کے تحت $1.1 ارب کی آخری قسط حاصل کرنے کے لیے مسلسل کوشش کر رہا ہے، لیکن اسے ابھی تک کامیابی نہیں مل سکی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے آگاہ کیا تھا کہ ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو کر $4.19 ارب پر آ چکے ہیں، جبکہ ماہرین یہ بھی رائے رکھتے ہیں کہ یہ رقم ایک ماہ کی درآمدات کے لیے مشکل سے کافی ہے۔ ہمارے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے ماضی میں اشارہ دیا تھا کہ 30 جون کو آئی ایم ایف پروگرام مزید پیش رفت کے بغیر ختم ہو سکتا ہے، تاہم وزیر خزانہ نے اس بات پر بھی زور دیا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کے راستے پہ نہیں ہے۔ اب سوال یہ کہ اس غیر یقینی کی صورتحال نے ملک میں معاشی فرنٹ پر خوف جیسی صورتحال جو پیدا کر دی ہے، اس بے یقینی صورتحال کے باعث امریکی ڈالر کے مقابلے پاکستانی روپیہ مسلسل گرتا جا رہا ہے۔ ماضی میں اوپن مارکیٹ میں $1 کی قیمت 310 پاکستانی روپے کے برابر ہو گئی تھی، یہ ماضی قریب کی بات کر رہا ہوں، جبکہ اپریل 2022 میں جب چیئرمین پی ٹی آئی کو ہٹایا گیا تو $1 کی قیمت 182 پاکستانی روپے کے برابر تھی۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ڈیفالٹ کا خطرہ ہے؟ تو پاکستان ڈیفالٹ کے راستے پہ نہیں ہے، یہ بہت سے ماہرین کا کہنا ہے کہ ملک نے 1998 میں جوہری تجربات کے بعد ابتر حالات دیکھے ہیں۔ ملک پہلے ڈیفالٹ نہیں ہوا تو اب بھی ڈیفالٹ نہیں ہوگا۔ اسٹیٹ بینک نے پہلے ہی اپنا درآمدی بل سخت کر دیا، اگر اس کی مسلسل نگرانی کی جائے تو پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر $5 ارب کے لگ بھگ رہ جائیں گے، اس لیے ہم قرض کی ایک ساتھ ادا کر سکیں گے اور ڈیفالٹر نہیں بنیں گے۔ شبر زیدی صاحب جو سابقہ ایف بی آر کے چیئرمین ہیں، انہوں نے کہا کہ ڈیفالٹ ہو یا نہ ہو، پاکستان کی معیشت پہلے ہی زبحالی کا شکار ہے اور یہ حکومت اس سے نمٹنے کی صلاحیت نہیں رکھتی۔ اپریل کے مہینے میں ملک میں مہنگائی کی شرح 36.4% ریکارڈ کی گئی تھی، اور اس کے پیچھے سب سے بڑی وجہ خوراک کی قیمتوں میں اضافہ تھا۔ یہ جنوبی ایشیائی ممالک میں سب سے زیادہ مہنگائی کی شرح، یہ یاد رکھنا ہوگا۔ شبر زیدی صاحب کا یہ بھی ماننا تھا کہ کوئی بھی سمجھدار شخص آئی ایم ایف پروگرام سے نکلنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، کیونکہ اس سے بڑے پیمانے پر نقصان ہوگا۔ ان کے مطابق معیشت میں اصلاحات کو سیاسی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، سیاست کو اس سے دور رکھنا چاہیے۔ ہماری برآمدات کم ہو رہی ہیں، ہمارے قرضوں میں اضافہ ہو رہا ہے، یہ ایسی چیز نہیں ہے جسے کوئی بھی حکومت اپنے طور پہ سنبھال سکتی ہے۔ ملک کو بچانے کے لیے معاشی انقلاب کی ضرورت ہے۔ دوسری طرف آئی ایم ایف مشن کے سربراہ نیتھن پورٹر نے کہا تھا کہ یہ ضروری ہے کہ آئندہ بجٹ آئی ایم ایف پروگرام کو مد نظر رکھتے ہوئے بنایا جائے، جس کا مطلب بہت کم سبسڈیز ہوں گی، اور پاکستان میں یہ سال عام انتخابات کا سال کہلایا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حکمراں اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آئندہ بجٹ میں پیٹرول کی قیمتوں میں چھوٹ کے ساتھ ساتھ دیگر رعایتیں دینا چاہتی ہیں۔ اب اس میں ماہرین کیا رائے رکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، رعایت دینی چاہیے، لیکن ماہرین یہ رائے رکھتے ہیں کہ اگر حکومت آئی ایم ایف پروگرام سے نکلنے کا فیصلہ کرتی ہے تو پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ کافی بڑھ سکتا ہے، مگر اگر وہ آئی ایم ایف کے ساتھ چلتے رہنے کا فیصلہ کرتی ہے تو اس کے لیے کچھ سخت فیصلے لینے پڑیں گے، جن کا اثر انتخابات میں بھی نظر آ سکتا ہے۔ کچھ ماہرین اقتصادیات کا خیال یہ ہے کہ موجودہ معاشی صورتحال صرف گزشتہ ایک سال کی سیاسی کشیدگی کا شاخسانہ نہیں ہے، بلکہ یہ گزشتہ چند دہائیوں میں کیے گئے فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ وہی فیصلے
जिन्हें उन फैसलों ने पाकिस्तान को मौजूदा सूरत-ए-हाल पे पहुंचा दिया। अब सियासी तौर पे प्लानिंग क्या है? मौलाना फजलुर रहमान साहब ये कहते हैं कि मुल्क की सूरत-ए-हाल को नई प्रैक्टिस की भेंट नहीं चढ़ा सकते, जो मुल्क के लिए मुफीद होगा वही फैसला करेंगे। उन्होंने कहा है कि 2018 के इलेक्शन नताइज को किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। 2017 के बाद मुल्क की मईशत की ग्रोथ गिरी है, अवाम समझ रही है कि मुल्क को इस दलदल में किसने धकेला। मौलाना साहब का यह भी मानना है कि जलसे हमने भी किए हैं और हमारे जलसों के मुकाबले में पीटीआई के जलसे नहीं जलसियां होती थी, लेकिन हमारे जलसों में कानून की कोई खिलाफ वर्जी नहीं हुई। अब एक जमात ने फौजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया है तो फिर आर्मी एक्ट भी हरकत में आएगा। आर्मी एक्ट की भी कानून में एक हैसियत है और आर्मी एक्ट पर भी अपील हो सकती है। सरबराह पीडीएम ने मजीद कहा कि पीडीएम इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, हर पार्टी का अपना मंशूर है। सीट एडजस्टमेंट के तौर पे इलाकाई इत्तेहाद हम कर सकते हैं, लेकिन पीटीआई से मुज़ाकरात के हवाले से जो मैं कह रहा हूं वही पीडीएम का मौक़िफ़ है। पीटीआई पर पाबंदी का फैसला अदालतों ने करना है, ये हम उसका फैसला नहीं कर सकते। अब ये वो मंजरनामा है जो सियासी तौर पे बयानिया क्या है, वो पीटीआई के मुखालिफ है। गवर्नेंस के हवाले से अगर बात की जाए तो बजट में महंगे और इंपोर्टेड मोबाइल मजीद महंगे होने का इम्कान है। बजट में $100 से ज्यादा मालियत के मोबाइल पर ड्यूटी बढ़ने का इम्कान है। इंपोर्टेड एनर्जी सेवर बल्ब, फानूस और एलईडी महंगी होने का इम्कान है। इंपोर्टेड इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स पर सेल्स टैक्स 25% बरकरार रहने का इम्कान है, जबकि इंपोर्टेड मेकअप के सामान, लिपस्टिक, मस्कारे और फेस पाउडर पर सेल्स टैक्स 25% बरकरार रहेगा। उसके लिए इंपोर्टेड कलर्स, डायर्स, पालतू जानवरों की इंपोर्टेड खुराक, इंपोर्टेड ब्रांडेड शूज, खवातीन के इंपोर्टेड ब्रांड के परस, इंपोर्टेड शैम्पूज, साबुन और लोशन पर भी सेल्स टैक्स 25% रहेगा। आइंदा बजट में इंपोर्टेड सनग्लासेस, परफ्यूम्स, इंपोर्टेड प्राइवेट असलहा, ब्रांडेड हेडफोन्स, आईपॉड, स्पीकर्स, इंपोर्टेड लग्जरी बर्तन, इंपोर्टेड दरवाजे और खिड़कियां, बाथ फिटिंग्स, टाइल्स, सैनिटरी, इंपोर्टेड कारपेट्स और गलीचे पर सेल्स टैक्स की शरह 25% बरकरार रहेगी। इसके अलावा इंपोर्टेड एनर्जी ड्रिंक्स, इंपोर्टेड जूसेस, गाड़ियां, मौसीकी के इंपोर्टेड आलात, इंपोर्टेड बिस्किट्स, बेकरी आइटम्स, इंपोर्टेड चॉकलेट और कैंडी पर सेल्स टैक्स 25% बरकरार रहेगा। लग्जरी आइटम्स पर जो सेल्स टैक्स रहेगा ये 25% रहने से 55 अरब रुपए आमदन मुतवक्के। लेकिन इसमें एक सवाल ये कि माजी में हमने इन पे ये तमाम टैक्सेस लगाए थे, लेकिन सेल कम हो गई थी। पाकिस्तान सर्वेलिंग, डिफेंस, दिफा और डेवलपमेंट के अतराफ गर्दिश करेंगे कि बजट स्ट्रेटेजी जो पेपर है बीएसपी, जिसे पाकिस्तान फाइनेंशियल मैनेजमेंट पीएफएम एक्ट के तहत हर माली साल के लिए 15 अप्रैल तक पार्लियामेंट से मंजूर हो जाना चाहिए, लेकिन ये अभी तक काबीना से मंजूरी हासिल नहीं कर सका। अगर एफबीआर की टैक्स वसूलियां आइंदा बजट में हदफ के मुताबिक 9.2 ट्रिलियन रुपए हो जाती हैं तो एनएफसी अवार्ड में अपने हिस्से की बुनियाद पे 57.5% सूबों को फराहम किया जा सकेगा, जिससे मजमूई विफाकी वसूलियां 4 ट्रिलियन और सूबों का हिस्सा 5.2 ट्रिलियन रुपए हो जाएगा। इस तरह आइंदा बजट से मजमूई रेवेन्यू का हजम 6.5 ट्रिलियन रुपए के करीब होगा। आइंदा बजट में कर्जे उतारने के लिए स्टेट बैंक की पॉलिसी रेट 21% की रोशनी में मतलूबा रकम का तखमीना 7.5 ट्रिलियन रुपए लगाया गया। अब ये वो एदादो शुमार है जो एक आम जहन में नहीं आते। एक आम तबका जो है उसे ये समझ में नहीं आएगा। ये आम तबके को बेचेंगे क्या? आम तबके को ये बेचेंगे कि मुखालिफिन ने गलतियां क्या की। आम तबके को ये बेचेंगे कि मुखालिफ के दौर के अंदर कीमतें इतनी थीं तो हमारे दौर में अगर बढ़ी हैं तो अब कम भी हो रही हैं। ये आम तबके को ये बेचेंगे कि हमने बैनुल-अक़वामी सतह पर सस्ते तेल की फराहमी के लिए तगो-दो कर लिए। ये आम तबके को ये बेचेंगे कि चीन के साथ हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं और चीन के साथ सी पैक का मुआहिदा बड़े पैमाने पर होगा। ये आम तबके को ये बेचेंगे कि बार्टर ट्रेड सिस्टम जो है वो पाकिस्तान की बेहतरी का बायस बनेगा। ये आम तबके को ये बेचेंगे कि अब इंतखाबात के बाद हम आएंगे, बरसर इक़्तिदार आएंगे तो अक्सरियत के साथ आएंगे तो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए फैसले कर सकेंगे। ये आम तबके को ये बेचेंगे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने वाला था तो हम पाकिस्तान को डिफॉल्ट होने से बचाने की तगोदो करते रहे, इसलिए हमने अपनी सियासत कुर्बान कर दी। अगर आपने अपनी सियासत ही कुर्बान की थी तो फिर ये जो जलसे आप कर रहे हैं ये जलसों के नताइज आपकी तवक्को के बरअक्स होने चाहिए, क्योंकि आपकी तवक्को ये है कि आपका वोट बैंक बढ़ेगा। लेकिन आप ये देखिए कि अगर 2 माह पहले तक आपके पास कोई पॉलिटिकल नैरेटिव नहीं था, अगर 2 माह पहले तक अवाम को बेचने के लिए आपके पास कोई बयानिया नहीं था, अगर 2 माह पहले तक अवाम को बताने के लिए आपके पास कोई गुड गवर्नेंस के असलूब नहीं थे, अगर 2 माह पहले तक
عوام کو بتانے کے لیے بین الاقوامی سطح پہ آپ کے روابط بہتری کے اوپر استوار نہیں تھے. اگر 2 ماہ پہلے تک، یہ 2 ماہ بھی میں زیادہ عرصے کی بات کر رہا ہوں، 1 ماہ ہی لے لیں آپ، اگر 1 ماہ پہلے تک آپ کے لیے عوام کے پاس جانے کے لیے کوئی منظم منصوبہ بندی نہیں تھی، اور آپ کے پاس یہ بھی ممکنہ طور کے اوپر خبر نہیں تھی کہ کیا اس سال الیکشن ہو بھی جائیں گے یا نہیں ہوں گے، تو اس پورے منظرنامے کے تحت آپ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، تو اب آپ کے پاس کیا آیا ہے؟ کیا مخالف کی غلطی آپ کے پاس آئی؟ مخالف نے اگر کوئی غلطی کی ہے تو وہ ریاست کے اوپر وار تھا، وہ ریاست کے اوپر وار تھا تو اس کی نشاندہی ہونی چاہیے کہ کن افراد کی جانب سے کیا گیا، ان کو قرار واقعی سزا دیجئے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ مخالف اگر دب جائے گا تو آپ کے ووٹ بینک میں اضافہ ہوگا؟ قطعی طور پہ نہیں ہوگا. یہ ماننے کی بات ہے کہ ووٹ ہے تو پی ڈی ایم مخالف ہے، ووٹ ہے تو وہ ووٹ ہے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت نے ہمارے اوپر معیشت کا عذاب مسلط کیا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری بند ہوئی ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر جو چھوٹے پیمانے کی انڈسٹری ہے اس کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ہنڈی کے کاروبار کے اندر بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ایل سیز کے اوپر پابندی لگی ہے جس کے باعث بین الاقوامی سطح کے اوپر روابط کو ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ٹیکسٹائل کا بڑا سیکٹر سکڑ کے ایک چھوٹے سیکٹر میں تبدیل ہو چکا ہے اور آپ کے سرمایہ کار بیرونی سرمایہ کاری پر راغب ہو چکے ہیں، موجودہ حکومت کے دور کے اندر پاکستان کے زر مبادلہ میں کمی واقع ہوئی ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر بیرونی سرمایہ کار پاکستان میں سرمایہ کاری کی طرف راغب نہیں ہوئے، جو کہ پہلے پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کر رہے تھے وہ بھی اپنا سرمایہ نکالنے پر مجبور ہوئے. موجودہ حکومت کے دور کے اندر پاکستان میں سونے کی قیمت میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ہمیں بین الاقوامی سطح پہ دھاگے کی امپورٹ میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، موجودہ حکومت کے دور کے اندر پاکستان کی موٹر وہیکلز جو انڈسٹری ہے اس نے بڑے پیمانے کے اوپر اپنی انڈسٹری کو بند کرنے کا اندیا دیا، موجودہ حکومت کے دور کے اندر ایک عام شخص یہ سوچنے پر مجبور ہوا کہ آج اگر میں کھانا کھا رہا ہوں تو ہو سکتا ہے کل میں اپنے بچوں کا پیٹ نہ پال سکوں. موجودہ حکومت کے دور کے اندر انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں فرق 35 روپے تک جا پہنچا. موجودہ حکومت کے دور کے اندر ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ مہنگائی کی شرح ہماری جہاں تک پہنچ چکی ہے اس سے 10% کم کے اوپر ہمارے ہی خطے کے اندر ایک ملک دیوالیہ ہو چکا تھا. موجودہ حکومت کے دور کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ صرف مخالفین کو دبانے سے آپ کی سیاست چل سکتی ہے، گورننس اس میں کوئی اہم عنصر نہیں ہوتا. یہ پاکستان کی سیاست ہے، یہ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ہے. اسی طریقے سے آپ عوام کو دبانا چاہتے ہیں، اسی طریقے سے آپ عوام کی ذہن سازی چاہتے ہیں، اسی طریقے سے آپ اسلوب کے معیار کو متعین کرنا چاہتے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ اپنی نسلوں کو ہمارے اوپر مسلط کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نسل در نسل آپ کی نسل در نسل غلامی کرتے رہیں. وہ صابر علی صابر نے لکھا تھا کہ غلامہ دے غلامہ دی غلامی کر دیا ہویاں، وفادی ریت چلی سی جوانی بیت چلی سی، کسے جگنو نے دسے آئے ہنیرا نال نہیں جمیا، تیرے پرکھاں دا ہانی ہے، بڑی لمبی کہانی ہے. یہ ساوے لال کالے جھنڈیاں دے نال کھیندے نے تے سانو یار کہندے نے، اسی یہ سمجھ دے کیوں نہیں کہ ساڈے خون پانی تے انہاں دا تیل پانی ہے، بڑی لمبی کہانی. یہ کہانی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس کہانی کے کردار بدلنے کی ضرورت ہے. بصورت دیگر یہ چہرے تبدیل ہوں گے، کردار وہی رہیں گے، نام تبدیل ہو جائیں گے، ان کی اشکال وہی رہیں گی، وہ اشکال ذہنی طور پہ وہی ہوں گی، ان کے اعمال وہی ہوں گے جو مستقبل میں نظر آئیں گے جو ماضی میں دکھائی دیتے تھے. یہ کردار بدلنے کی ضرورت ہے اشکال اور اعمال کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد.